शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अलिफ लाम रा, यह किताब है जिसे हमने तुम्हारी तरफ नाजिल किया है ताकि तुम लोगों को अंधेरों से निकाल कर उजाले की तरफ लाओ, उनके रब के हुक्म से, खुदाए अजीज़ व हमीद के रास्ते की तरफ, उस अल्लाह की तरफ कि आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है सब उसी का है। और मुनकिरों के लिए एक सख्त अजाब की तबाही है जो कि आखिरत के मुकाबले में दुनिया की ज़िंदगी को पसंद करते हैं और अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं और उसमें कजी निकालना चाहते हैं। ये लोग रास्ते से भटक कर दूर जा पड़े। क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते या दिलों पर उनके ताले लगे हुए? जो लोग पीठ फेर कर हट गए बाद इसके कि हिदायत उन पर वाज़ेह हो गई, शैतान ने उन्हें फरेब दिया और अल्लाह ने उन्हें ढील दे दी। और मोमिनो, ये न समझना ये जालिम जो काम कर रहे हैं अल्लाह उनसे बेखबर है। वो इनको उस दिन तक मोहलत दे रहा है जबकि दहशत के सबब आंखें फटी रह जाएंगी और लोग सर उठाए हुए मैदान क़यामत की तरफ दौड़ रहे होंगे। उनकी निगाहें खुद अपनी तरफ लौट न सकेंगी और उनके दिल मारे खौफ के हवा हो रहे होंगे। और लोगों को उस दिन से आगाह कर दो जब उन पर अज़ाब आ जाएगा। उस वक्त जालिम लोग कहेंगे कि ए हमारे रब, हमें थोड़ी सी मोहलत अता कर ताकि हम तेरी दावत कबूल कर ले और रसूलों के पीछे चले। तो जवाब मिलेगा, क्या तुम पहले कसमें खाया नहीं करते थे कि तुम पर कुछ ज़वाल आना नहीं? हे ईमान वालों, अपने बापा और अपने भाइयों को दोस्त न बनाओ अगर वे ईमान के मुकाबले में कुफ्र को अजीज रखें, और तुम में से जो उन्हें अपना दोस्त बनाएंगे तो ऐसे ही लोग जालिम होंगे। कहो कि अगर तुम्हारे बाप और तुम्हारे लड़के और तुम्हारे भाई और तुम्हारी बीवियां और तुम्हारा ख़ानदान और वे माल जो तुमने कमाए हैं और वो तिजारत जिसके बंद होने से तुम डरते हो और वे घर जिन्हें तुम पसंद करते हो, ये सब तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल और उसकी राह में जिहाद करने से ज़्यादा महबूब हैं, तो इंतज़ार करो यहाँ तक कि अल्लाह अपना हुक्म भेज दे, और अल्लाह नाफरमान लोगों को रास्ता नहीं देता। हे ईमान वालों, तुम्हारी कुछ बीवियाँ और कुछ औलाद तुम्हारे दुश्मन हैं, बस तुम उनसे होशियार रहो। और अगर तुम माफ़ कर दो और दरगुजर करो और बख्श दो तो अल्लाह बख्शने वाला रहम करने वाला है। तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद आजमाइश की चीज़ है और अल्लाह के पास बहुत बड़ा अजर है। बस तुम अल्लाह से डरो जहाँ तक हो सके और ऐसी चीज़ के पीछे न लगो इसकी तुम्हें खबर नहीं। बेशक कान और आँख और दिल सबकी आदमी से पूछोगी, और ज़मीन में अकड़ कर न चलो। तुम ज़मीन को फाड़ नहीं सकते और न तुम पहाड़ों की लंबाई को पहुँच सकते हो। ये सारे बुरे काम तेरे रब के नज़दीक नापसंदीदा है। और जो लोग अपनी बीवियों पर ऐब लगाएं और उनके पास उनके अपने सिवा और गवाह न हो, तो ऐसे शख्स की गवाही की सूरत यह है कि वो 4 बार अल्लाह की कसम खाकर कहे कि बेशक वो सच्चा है, और 5वीं बार यह कहे कि उस पर अल्लाह की लानत हो अगर वो झूठा हो। और औरत से सज़ा इस तरह टल जाएगी कि वो 4 बार अल्लाह की कसम खाकर कहे कि यह शख्स झूठा है, और 5वीं बार यह कहे कि मुझ पर अल्लाह का गज़ब हो अगर यह शख्स सच्चा हो। और अगर तुम लोगों पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत न होती, और यह कि अल्लाह तौबा कबूल करने वाला हिकमत वाला है। हे ईमान वालों, इंसाफ पर खूब कायम रहने वाले और अल्लाह के लिए गवाही देने वाले बनो, चाहे वो तुम्हारे या तुम्हारे माँ बाप या अजीज़ों के खिलाफ हो। अगर कोई मालदार है या मोहताज तो अल्लाह तुमसे ज़्यादा दोनों का खैर ख्वाह है। बस तुम ख्वाहिश की पैरवी न करो कि हक़ से हट जाओ। अगर तुम हे फेर करोगे या पहलूतही करोगे तो जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उससे बाखबर है।
اے ایمان والو، جب تم نماز کے لیے اٹھو تو اپنے چہروں اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھو، اپنے سروں کا مسح کرو اور اپنے پیروں کو ٹخنوں تک دھو۔ اگر تم حالت جنابت میں ہو تو غسل کر لو۔ اگر تم مریض ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی استنجا سے آئے یا تم نے عورت سے صحبت کی ہو پھر تمہیں پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر لو اور تم میں چہروں اور ہاتھوں پر اس سے مسح کر لو۔ اللہ نہیں چاہتا کہ تم پر کوئی تنگی ڈالے، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کرے اور تم پر اپنی نعمت تمام کرے تاکہ تم شکر گزار بنو۔ طلاق 2 بار ہے، پھر یا تو قاعدے کے مطابق رکھ لینا ہے یا خوش اسلوبی کے ساتھ رخصت کر دینا، اور تمہارے لیے یہ بات جائز نہیں کہ تم میں سے کچھ ان عورتوں کو دیا ہے اس میں سے کچھ لے لو، مگر یہ کہ دونوں کو ڈر ہو کہ وہ اللہ کے حدوں پر قائم نہ رہ سکیں گے۔ پھر اگر تمہیں یہ ڈر ہو کہ دونوں اللہ کے حدوں پر قائم نہ رہ سکیں گے تو دونوں پر گناہ نہیں اس مال میں جسے اور فدیے میں دے، یہ اللہ کی حدیں ہیں تو ان سے باہر نہ نکلو۔ کیا اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں؟ اور یہ لوگ اس کے سوا دوسرے سے تم سے ڈراتے ہیں، اور اللہ جس سے گمراہ کر دے اس سے کوئی راستہ دکھانے والا نہیں، اور اللہ جسے ہدایت دے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں۔ کیا اللہ زبردست انتقام والا نہیں؟ میرے جو بندے ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دو کہ وہ نماز قائم کرے اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے کھلے اور چھپے خرچ کرے، اس سے پہلے کہ وہ دن آئے جس میں خرید اور فروخت ہوگی اور نہ دوستی کام آئے گی۔ کیا ان کے پاؤں ہیں کہ ان سے چلیں؟ کیا ان کے ہاتھ ہیں کہ ان سے پکڑیں؟ کیا ان کی آنکھیں ہیں کہ ان سے دیکھیں؟ کیا ان کے کان ہیں کہ ان سے سنیں؟ کہو تم اپنے شریکوں کو بلاؤ، پھر تم لوگ میرے خلاف تدبیریں کرو اور مجھے مہلت نہ دو۔ یقیناً میرا کارساز اللہ ہے جس نے کتاب اتاری ہے، اور وہ کارسازی کرتا ہے نیک بندوں کی، اور جنہیں تم پکارتے ہو اس کے سوا وہ نہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں اور نہ اپنی ہی مدد کر سکتے ہیں۔ اگر تم انہیں راستے کی طرف پکارو تو وہ تمہاری بات نہ سنیں گے، اور تمہیں نظر آتا ہے کہ وہ تمہاری طرف دیکھ رہے ہیں مگر وہ کچھ نہیں دیکھتے۔ ابراہیم نے کہا کہ اپنے رب کی رحمت سے گمراہوں کے سوا اور کون نا امید ہو سکتا ہے۔ دنیا کی زندگی کی مثال ایسی ہے جیسے پانی کی ہم نے اسے آسمان سے برسایا تو زمین کا سبزہ خوب نکلا جسے آدمی کھاتے ہیں اور جسے جانور کھاتے ہیں، یہاں تک کہ جب زمین پوری رونق پر آ گئی اور سور اٹھی اور زمین والوں نے گمان کر لیا کہ اب یہ ہمارے قابو میں ہے، تو اچانک اس پر ہمارا حکم رات کو یا دن کو آ گیا، پھر ہم نے اسے کاٹ کر ڈھیر کر دیا جیسے کل یہاں کچھ تھا ہی نہیں۔ اس طرح ہم نشانیاں کھول کر بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور کرتے ہیں۔ تمہارے دوست بس اللہ اور اس کا رسول اور وہ ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور وہ اللہ کے آگے جھکنے والے ہیں، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول اور ایمان والوں کو دوست بنائے تو بے شک اللہ کی جماعت غالب رہنے والی ہے۔ اے ایمان والو، ان لوگوں کو اپنا دوست نہ بناؤ جنہوں نے تمہارے دین کو مذاق اور کھیل بنا لیا ہے، ان لوگوں میں سے جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی اور نہ منکروں کو، اور اللہ سے ڈرتے رہو اگر تم ایمان والے ہو۔ اور جب تم نماز کے لیے پکارتے ہو تو وہ لوگ اسے مذاق اور کھیل بنا لیتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ عقل نہیں رکھتے۔ کہو کہ اے اہل کتاب، تم ہم میں برائی ہی کیا دیکھتے ہو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس پر جو ہماری طرف اتارا گیا اور اس پر جو ہم سے پہلے اترا، اور تم میں سے اکثر لوگ نافرمان ہیں۔